Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, English grade 2 lesson 1.1 रीडिंग एंड ट्रांसलेशन का पार्ट 2 हम करेंगे. पहला पेज हम पढ़ चुके हैं, आज हम सेकंड पेज पढ़ेंगे. तो पैरट के बारे में आपको जैसे पता है, ये स्टार्ट करें रीडिंग. वन डे, एक दिन. द चिल्ड्रन, बच्चे. चाइल्ड, बच्चे को कहते हैं चिल्ड्रन, उसकी जमा है. चिल्ड्रन वर एट स्कूल, एक रोज़ जबकि बच्चे स्कूल में थे. एंड मदर वाज इन द किचन, और वालदा किचन में बावर्ची खाने में थीं. विद ग्रैंड मदर, नानी के साथ या दादी के साथ किचन में थीं. ए थीफ एंटर्ड द हाउस, अ थीफ एक चोर. थीफ THIEF, थीफ. एंटर्ड दाखिल हुआ. द हाउस घर में, एक चोर घर में दाखिल हुआ. He came in through a window in the living room. वो आया, came आया, in through a window अंदर एक खिड़की के ज़रिए. विंडो कहते हैं खिड़की को. He came in through a window in the living room. कहाँ पे आया? रिहायशी कमरे में. लिविंग रूम, रहने का कमरा. There was no one there, वहाँ कोई भी नहीं था. There was no one there, वहाँ कोई नहीं था. He was about to pick a beautiful vase when someone asked, Who is there? He was about, वो तकरीबन था, pick उठाने के लिए. पिक होता है उठाना, पिक अप उठाने के लिए. ए ब्यूटीफुल वाज, एक खूबसूरत गुलदान. ब्यूटीफुल खूबसूरत वाज गुलदान. व्हेन जब के. समवन कोई एक. आस्क्ड किसी एक ने पूछा. हु इज देयर, कौन है वो. द थीफ वाज स्केर्ड, चोर डर गया. स्केर्ड डर जाना. एंड ड्रॉप्ड द वाज, और गुलदान गिरा दिया. ड्रॉप्ड होता है गिरा देना. रिंगो हैड आस्क्ड द क्वेश्चन, रिंगो ने सवाल पूछा था. ये जो हु इज देयर, ये किसने पूछा था? रिंगो हैड आस्क्ड द क्वेश्चन, रिंगो ने ये सवाल पूछा था. द थीफ, चोर. थॉट, सोचा. थिंक सोचना, थॉट सोचा. चोर ने ख्याल किया, चोर ने गुमान किया. देयर वाज समवन इन द रूम, के कमरे में कोई है. रूम कहते हैं कमरे को. समवन कोई. ही रश्ड आउट ऑफ द हाउस, वो घर से तेज़ी से बाहर निकल गया. रश्ड आउट, भाग कर निकल जाना. हाउस घर से. जब चोर ने ये आवाज़ सुनी, किसी ने कहा कि हु इज़ देयर, कौन है वहाँ, तो चोर डर गया और तेज़ी के साथ घर से बाहर निकल गया. मदर हर्ड द क्रैश, वालदा ने एक आवाज़, छन्नाके की आवाज़ सुनी. जब बर्तन टूटा तो आवाज़ पैदा हुई ना, तो वालदा ने वो आवाज़ सुनी. एंड केम टू द लिविंग रूम, और केम आई टू द लिविंग रूम, रिहायशी कमरे में. व्हेन शी सॉ ए यंग मैन रनिंग आउट ऑफ द गेट, जब. व्हेन होता है जब. शी सॉ, उन्होंने देखा. ए यंग मैन, एक नौजवान आदमी को. रनिंग आउट ऑफ द गेट, गेट से बाहर भागते हुए. शी शाउटेड, वो चिल्लाई. शाउट होता है चिल्लाना. शी शाउटेड, वो चिल्लाई. थीफ, थीफ हेल्प, चोर, चोर मदद करें. थीफ, थीफ हेल्प, चोर, चोर मदद करो. बट द थीफ रेन अवे, लेकिन चोर भाग गया. थीफ, चोर, रेन अवे, भाग गया. मदर रियलाइज्ड, वालदा को एहसास हुआ, उन्हें महसूस हुआ. रियलाइज, महसूस होना, एहसास होना. दैट द थीफ मस्ट हैव हर्ड रिंगो टॉकिंग, कि चोर ने यकीनन रिंगो को बातें करते सुन लिया होगा. दैट इवनिंग, उस शाम को. रिंगो वाज गिवन ए स्पेशल ट्रीट ऑफ हिज फेवरेट फ्रूट्स एंड पीनट्स,
اس شام کو رنگو کو ایک خاص طور پر اس کی پسندیدہ دعوت دی گئی. فیوریٹ پسندیدہ اسپیشل ٹریٹ خاص دعوت دی گئی. کس کے ساتھ؟ فروٹس، اس کے پسندیدہ فروٹس پھل اینڈ پی نٹس اور مونگ پھلیوں سے. رنگو ڈے واز میڈ، رنگو کا دن منایا گیا. یہاں تک ہماری ریڈنگ ہے، اس کو اچھی طرح آپ نے کرنا ہے. اگلے لیکچر میں ہم ان کی ایکسرسائزز کریں گے انشاءاللہ. اور اسی طرح پھر اسی میسج کے ساتھ کہ کرونا وائرس سے بچنے کی تدابیر کرنی ہے. اس کا کوئی علاج ابھی تک نہیں معلوم ہوا، اور ہم اس بیماری کو کس حد تک کس طرح ہم بچ سکتے ہیں کہ سوشل ڈسٹنس رکھیں، ایک دوسرے سے دور رہیں، اور کسی کے ساتھ مصافحہ یا معانقہ کرتے ہیں، گلے سے ملتے ہیں، یہ نہ کریں. 3 میٹر یا 6 میٹر، کم از کم 3 فٹ یا 6 فٹ کا فاصلہ تو رکھیں. مجمع سے بچیں، جہاں رش ہو وہاں نہ جائیں. غیر ضروری طور پر سفر نہ کریں، اور خواتین اور بچے گھروں پر رہیں. بچے کھیل کے لیے باہر بھی نہ جائیں. بازاروں میں جانے سے اجتناب کریں. کسی جنازہ کی صورت میں بھی اپنی شرکت کو محدود رکھیں. معمولی مریض جو ہیں اسپتال کا رخ نہ کریں. اسپتال جانا ہو تو ماسک پہن کر جائیں اور گلاوز بھی پہنیں. یہ حفاظتی ماسک پہنیں اور سینیٹائزر دستانے بھی استعمال کریں. اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے. اور عید الفطر کی گزرے ہوئے عید الفطر کی مبارکباد قبول کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.